अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने टोक्यो ओलंपिक्स में कतर को मिलने वाली कामयाबी पर फख्र और खुशी का इजहार किया है। वजीर आजम ने शूरा काउंसिल के इलेक्शन के हवाले से कई फैसले जारी किए हैं। कतर ने इराक, सोमालिया और अफगानिस्तान में होने वाले तशद्दुद के वाक़यात की मजम्मत की है। और ट्यूनीशिया के सदर ने अपने फैसलों का दिफा किया है और अन्नाहज़ा पार्टी के सरबराह अल-गन्नूशी ने जमहूरियत की बहाली के लिए कुछ उमूर पर नरमी दिखाने पर आमादगी जाहिर कर दी है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने एक ट्वीट में कतरी वेट लिफ्टर फारिस इब्राहिम को ओलंपिक्स में सोने का तमगा जीतने पर मुबारकबाद पेश की है और कतर की इस कामयाबी पर खुशी और फख्र का इजहार किया है। कतरी वेट लिफ्टर फारिस इब्राहिम ने टोक्यो ओलंपिक्स में 96 किलोग्राम की कैटेगरी में न सिर्फ गोल्ड मेडल हासिल किया बल्कि नया ओलंपिक रिकॉर्ड भी कायम कर दिया है। फारिस इब्राहिम ओलंपिक्स में कतर के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले एथलीट बन गए हैं। उन्होंने क्लीन और जर्क में नए ओलंपिक रिकॉर्ड भी बनाए हैं। वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने शूरा काउंसिल के इलेक्शन में उम्मीदवारों और वोटरों के लिए कमेटियां बनाने और उनके तरीक़ाकार के मुतालिक मुख्तलिफ फैसले जारी किए हैं। इन फैसलों के मुताबिक उम्मीदवारों के उमूर के मुतालिक बनाई गई कमेटी की जिम्मेदारी उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी को वसूल करना, उनकी छानबीन करना और शर्तों पर पूरा उतरने वाले उम्मीदवारों पर मुश्तमिल फाइनल लिस्ट का ऐलान करना है, जबकि वोटरों के उमूर को देखने वाली कमेटी की जिम्मेदारी वोटर लिस्टों को तैयार करना, उस पर नजरसानी करना और वोटर के मुस्तकिल एड्रेस का तयन करना होगा। इसी तरह वजीर आजम ने इलेक्शन कैंपेन पर खर्च की जाने वाली रकूम का जरिया आमदनी और उस पर नजर रखने के हवाले से भी फैसला जारी किया है, जिसकी रूह से एक उम्मीदवार इलेक्शन कैंपेन पर ज्यादा से ज्यादा 20 लाख रियाल खर्च कर सकेगा। उधर वजारत दाखिला ने वोटरों की रजिस्ट्रेशन शुरू करने का ऐलान करते हुए कहा है कि कल 1 अगस्त बरोज इतवार से लेकर आइंदा जुमेरात तक वोटरों की रजिस्ट्रेशन जारी रहेगी। कतर ने इराक के शिमाली सूबे सलाहुद्दीन में एक ताज़ियती प्रोग्राम के दौरान किए गए हमले की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की है। इसी तरह जमहूरिया सोमालिया के जुनूबी शहर कैसमायो में एक फुटबॉल टीम को ले जाने वाली बस में किए गए धमाके और अफगानिस्तान की मगरबी रियासत हेरात में अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर पर किए गए हमले की भी शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा कि कतर मोटिव्स एंड रीजन से क़त्ए नज़र हर तरह के पुरतशद्दुद वाक़यात और दहशतगर्दी को मुस्तरद करता है। ट्यूनीशिया की सरकारी न्यूज एजेंसी ने कहा है कि अदालत ने अन्नाहज़ा पार्टी के 4 मेंबरान के खिलाफ पार्लियामेंट के सामने पुरतशद्दुद वाक़यात अंजाम देने के इल्ज़ामात की तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। इसी दौरान में मिलिट्री प्रोसिक्यूशन ने पार्लियामेंट मेंबर यासीन अल अय्यारी को उनका सिफारती तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म किए जाने के बाद जेल भेज दिया है। दूसरी जानिब सदर कैस सईद ने एक बार फिर कहा है कि उन्होंने जो इक़दामात किए हैं वो आईन के दायरे से बाहर नहीं हैं और इन फैसलों का मकसद ये था कि ट्यूनीशिया के अवाम को उनके छीने गए हुकूक दोबारा दिलवाए जाएं। उन्होंने जोर देकर कहा कि बाज़ लीडरों की जानिब से सड़कों पर उतरने की धमकियां आईन की खिलाफ वर्जी हैं। उधर पार्लिमानी स्पीकर और अन्नाहज़ा पार्टी के सरबराह राशिद अल-गन्नूशी ने जमहूरियत की बहाली के लिए कुछ नरमी दिखाने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। उन्होंने इशारतन कहा कि अगर अगली हुकूमत के बारे में कोई इत्तफाक राय न हो सका तो वो अवाम से अपील करेंगे
کہ وہ جمہوریت کا دفاع کریں۔ لبنان اور یورپی یونین کے درمیان بگڑتے ہوئے حالات میں ای یو نے پابندیوں کا ایک قانونی نظام منظور کیا ہے جس کے تحت لبنان کے ان افراد اور اداروں کو نشانہ بنایا جائے گا جو اس ملک میں جمہوریت کو کھوکھلا کرنے اور قانون کی بالادستی کو کمزور بنانے کے ذمہ دار ہیں۔ یورپی یونین نے یہ فیصلہ لبنان کی موجودہ خراب صورتحال کے پس منظر میں کیا ہے جس میں ملک کا مالیاتی نظام دم توڑ چکا ہے، بے پناہ مہنگائی ہو گئی ہے اور کھانے پینے کی اشیاء اور تیل پٹرول کی سپلائی میں کمی آ گئی ہے۔ امریکہ نے یورپی اتحاد کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن اور وزیر خزانہ جانٹ ایلن نے ایک مشترکہ بیان میں کہا کہ ان پابندیوں کا مقصد ان لیڈروں کے رویے میں لازمی تبدیلی لانا ہے۔ دونوں وزیروں نے کہا کہ وہ لبنان کے متعلق یورپی اتحاد کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ امریکی فوج نے اعلان کیا ہے کہ اس کے بحری دستوں نے سلطنت عمان کے ساحلوں کے قریب ایک آئل ٹینکر کے عملے کی جانب سے مدد کی گہار لگانے پر رسپونڈ کیا ہے۔ یہ آئل ٹینکر ایک اسرائیلی کمپنی کا ہے جس پر ڈرون طیاروں سے حملہ کیا گیا تھا۔ ایران نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ شام میں واقع افضبا ایئرپورٹ پر کیے گئے اسرائیل کے حملے کا جواب تھا۔ اسرائیل نے دھمکی دی ہے کہ وہ ایران کے اس حملے کا سخت جواب دے گا۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ لیبیا میں اقوام متحدہ کے مشن نے سرکاری طور پر ساحلی روڈ کو دوبارہ کھولنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ مشن نے اپنے بیان میں زور دے کر کہا کہ یہ ملک میں امن و استحکام اور سیکیورٹی کو مضبوط بنانے کے لیے جاری کوششوں کی راہ پر ایک اور قدم ہے۔ ادھر قومی حکومت کے سربراہ جناب عبدالحمید الدبیبہ نے کوسٹل وے کے دوبارہ کھولے جانے کو ملک کی تعمیر اور اتحاد کی راہ پر ایک تازہ قدم سے تعبیر کیا ہے۔ لیبیا کے عوام نے بھی اس اہم روڈ کو دوبارہ آمد و رفت کے لیے کھولنے پر خوشی اور اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ اور امریکی صدر جو بائیڈن نے اعلان کیا ہے کہ افغانستان میں امریکی فوج کے لیے کام کرنے والے افغان باشندوں کو لے کر آنے والی پہلی پرواز امریکہ پہنچ گئی ہے۔ امریکہ ایسے ہزاروں افراد کو افغانستان سے نکال رہا ہے کیونکہ خدشہ ہے کہ طالبان ان لوگوں کے ساتھ انتقامی رویہ اختیار کریں گے۔ صدر جو بائیڈن نے کہا کہ یہ ان ہزاروں افغان باشندوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو وفا کرنے کا اہم موقع ہے جنہوں نے گزشتہ 20 برسوں کے دوران امریکی فوج اور امریکی سفارتکاروں کے شانہ بشانہ کام کیا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے ٹوکیو اولمپکس میں قطر کو ملنے والی کامیابی پر فخر اور خوشی کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے شورا کونسل کے الیکشن کے حوالے سے کئی فیصلے جاری کیے ہیں۔ قطر نے عراق، صومالیہ اور افغانستان میں ہونے والے تشدد کے واقعات کی مذمت کی ہے۔ اور تونسیہ کے صدر نے اپنے فیصلوں کا دفاع کیا ہے اور النہضہ پارٹی کے سربراہ الغنوشی نے جمہوریت کی بحالی کے لیے کچھ امور پر نرمی دکھانے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون جاسم الحداد کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔